बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अल्लाह ताला ने कोई ऐसी बीमारी नहीं उतारी जिसकी दवा भी नाजिल ना की हो। ख़वातीनो हज़रात, आज की इस वीडियो में हम वो अशिया आपको बताएंगे जिनमें शिफा है। अल्लाह ताला ने किन चीज़ों में शिफा रखी है आप भी आज जानिए और उन चीज़ों से अपनी बीमारियों का इलाज करें। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपसे गुजारिश करेंगे कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करते हुए आल कर दीजिएगा। आए मुलाक़ा करें वो चीज़ें जिनको इस्तेमाल करके आप अपनी बीमारियों का इलाज करें। नंबर 1, कुरान में शिफा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है कि ये कुरान जो हम नाजिल कर रहे हैं मोमनों के लिए तो सरासर शिफा और रहमत है। हाँ, जालमों को बजुज नुकसान और कोई ज्यादती नहीं होती। नंबर 2, शहद में शिफा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है, इन शहद के पेट से रंग बरंग का मशरूब निकलता है जिसके रंग मुख्तलिफ हैं और जिसमें लोगों के लिए शिफा है। गौर व फिक्र करने वालों के लिए इसमें बहुत बड़ी निशानी है। सही बुखारी में है कि एक साहिब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुए और अर्ज किया कि मेरा भाई पेट की तकलीफ में मुब्तला है। नबी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उन्हें शहद पिला। फिर दूसरी मर्तबा वही सहाबी हाजिर हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे इस मर्तबा भी शहद पिलाने के लिए कहा। वो फिर तीसरी मर्तबा आया और अर्ज किया कि हुक्म के मुताबिक मैंने अमल किया लेकिन शिफा नहीं हुई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला सच्चा है और तुम्हारे भाई का पेट झूठा है, उन्हें फिर शहद पिला। चुनाचे उन्होंने फिर शहद पिलाया और उसी से वो तंदुरुस्त हो गए। नंबर 3, जमजम में शिफा है। सैयदना इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुरवी है कि रूए ज़मीन पर बेहतरीन पानी आबे जमजम है, इसमें खाने की कुव्वत और बीमारी से शिफा है। नंबर 4, खुम्बी में शिफा है। सैयदना सईद बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुम्भी मन में से है और उसका पानी आंखों के लिए शिफा है। नंबर 5, कलौंजी में शिफा है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सयाह दानों यानी कलौंजी में बीमारी से शिफा है सिवाय मौत के। नंबर 6, अजवा में शिफा है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अजवा खजूर जन्नत का फल है, इसमें जहर से शिफा मौजूद है। एक रिवायत के लफ्ज़ हैं कि सुबह के अव्वल वक्त निहार मुंह अजवा खाना हर जादू या जहर से शिफा है। नंबर 7, मक्खी के एक पर में शिफा है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुरवी है कि नबी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मक्खी किसी के पेट या खाने की चीज में पड़ जाए तो उसे डुबो दे और फिर निकाल कर फेंक दे, क्योंकि उसके एक पर में बीमारी है जबकि दूसरे पर में शिफा होती है। नंबर 8, गाय के दूध में शिफा है। सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुरवी है कि गाय का दूध लाजिम कर लो, क्योंकि ये हर दरख्त से चरती है और ये दूध हर बीमारी से शिफा है। नंबर 9, ऊद हंदी में शिफा है। सैयदा उम्मे कैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि मैं अपने एक लड़के को लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुई। मैंने उसकी नाक में बत्ती डाली थी, उसका हल्क दबाया था चूंकि उसको गले की बीमारी हो गई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपने बच्चों को उंगली से हल्क दबाकर क्यों तकलीफ देती हो? ये ऊद हंदी लो, इसमें 7 बीमारियों की शिफा है।
ان میں ایک ذات الجنب پسلی کا ورم بھی ہے، اگر حلق کی بیماری ہو تو اس کو ناک میں ڈالو، اگر ذات الجنب ہو تو حلق میں ڈالو۔ صدقے میں شفا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اپنے مریضوں کا صدقے سے علاج کرو۔ ناظرین، بتائی گئی حدیث اور صدقے سے شفا حاصل ہونے کے متعلق ایک حیرت انگیز واقعہ آپ کو سناتے ہیں۔ اس کا نام ڈاکٹر عیسی مرزوقی تھا۔ شام کا رہنے والا عیسی پیشے کے اعتبار سے طبیب تھا اور دمشق کے ایک ہسپتال میں کام کرتا تھا۔ اچانک اس کی طبیعت خراب ہو گئی اور اس کو ہسپتال میں داخل کرا دیا گیا۔ چیک اپ کے دوران معلوم ہوا کہ اسے کینسر کا موذی مرض لگ گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹروں نے علاج شروع کیا۔ ڈاکٹروں کی ایک ٹیم نے اس کیس پر پوری توجہ دی۔ اس کی طبی رپورٹس ان کے سامنے تھیں۔ مرض مسلسل بڑھ رہا تھا۔ بورڈ کی رائے کے مطابق وہ محض چند ہفتوں کا مہمان تھا۔ ڈاکٹر عیسی خود نوجوان ڈاکٹر تھا۔ اس کی ابھی شادی بھی نہیں ہوئی تھی، تاہم منگنی ہو چکی تھی۔ اس کی منگیتر سے لوگوں نے کہا کہ تمہیں منگنی توڑ دینی چاہیے کیونکہ تمہارا ہونے والا خاوند کینسر کا مریض ہے، مگر اس نے سختی سے انکار کر دیا۔ ڈاکٹر عیسی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث پڑھ رکھی تھی، اپنے مریضوں کا علاج صدقہ سے کرو۔ ایک دن وہ مایوسی کے عالم میں بیٹھا ہوا تھا کہ اسے اچانک یہ حدیث یاد آ گئی۔ وہ اس کے الفاظ پر غور کرتا رہا، سوچتا رہا، پھر اچانک اس نے سر ہلایا اور بول اٹھا، کیا یہ حدیث صحیح ہے؟ اگر صحیح ہے تو پھر مجھے اپنے مرض کا علاج صدقے کے ذریعے ہی کرنا چاہیے، کیونکہ دنیاوی علاج بہت کر چکا ہوں اور بہت ہو چکا ہے۔ اس کو ایک ایسے گھرانے کا علم تھا جس کا سربراہ وفات پا چکا تھا اور نہایت قسم پرسی کی زندگی گزار رہے تھے۔ بیماری کے دوران اس کی جمع شدہ پونجی بھی خرچ ہو چکی تھی، تاہم جو معمولی رقم موجود تھی اس نے اپنے ایک قریبی دوست کی وساطت سے اس گھرانے کو بھیج دی۔ ان پر سارے قصے کو واضح کر دیا کہ وہ اس صدقے کے ذریعے اپنے مرض کا علاج کرنا چاہتا ہے، لہذا مریض کے لیے شفا کی دعا کریں۔ چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث سچ ثابت ہوئی اور وہ بتدریج درست ہونے لگے۔ ایک دن وہ ڈاکٹروں کے بورڈ کے سامنے دوبارہ پیش ہوئے۔ اس کے علاج پر مامور ڈاکٹر حیران اور شش در رہ گئے۔ اس کی رپورٹیں اس کی مکمل صحتیابی کا اعلان کر رہی تھیں۔ اس نے بورڈ کو بتایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہدایت کے مطابق علاج کیا ہے۔ وہ اب مکمل طور پر تندرست تھا۔ اس نے ڈاکٹروں کو بتایا کہ بلا شبہ تقدیر پر یقین رکھتا ہوں اور اس کا یہ بھی مفہوم نہیں کہ ظاہری اسباب اختیار نہ کیے جائیں اور ڈاکٹروں سے بیماری کی صورت میں رجوع نہ کیا جائے، مگر حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درست ہے۔ بلا شبہ ایک ایسی ذات موجود ہے جو بغیر کسی دوا کے بھی بیماروں کو صحت عطا کر سکتی ہے۔ سبحان اللہ۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی اور جن اشیاء کے بارے میں آپ کو بتایا گیا ہے اس پر عمل بھی ضرور کریں گے۔ اگر ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر کریں گے تو آپ کو بھی ثواب ملے گا اور مجھے بھی اس کا ثواب ضرور ملے گا۔ تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور نیچے دیے گئے کمنٹ باکس میں اپنے کمنٹس بھی ضرور تحریر کریں۔ آنے والی ویڈیو تک ہم آپ سے چاہتے ہیں اجازت۔ اللہ حافظ۔